सभी दोस्तों और बहनों भाइयों खिदमत में मोहम्मद खुर्शीद खां का आदाब। दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को पुश कर लें ताकि हमारी अपडेट आपको फ़ौरन मिल जाए। दोस्तों, आज का वीडियो उर्दू कवायद पर है जो यूपी टेट, सी टेट, DSSB, RPSC इंटरमीडिएट और बिहार उर्दू अनुवादक के लिए यह ख़ास तौर से है। दोस्तों, दीगर इम्तहानात वाले भी इस वीडियो को देखें। आइए सबसे पहला सवाल शुरू करते हैं उर्दू कवायद पर के मौजूदा गुज़रता हुआ ज़माना क्या कहलाता है। ज़माना हाल कहलाता है, ज़माना माजी कहलाता है, ज़माना मुस्तक़बिल या नुक्ता कहलाता है। तो दोस्तों, ये ज़माना हाल कहलाता है, ये सही है, क्योंकि मुस्तक़बिल जो आने वाला है, माजी जो गुज़रा हुआ है। अगला सवाल है, जो आवाज़ इंसान के मुंह से निकलती है इसे क्या कहते हैं। इसको जमा कहते हैं, वाहिद कहते हैं, लफ्ज़ कहते हैं, नुक्ता कहते हैं। तो सही जवाब है दोस्तों, इसको लफ्ज़ कहते हैं। अगला है, बामायनी क्या कहलाता है। बामायनी क्या कहलाता है। लफ्ज़ महमल कहलाता है, इसमें ख़ास कहलाता है, या सिफ़त या लफ्ज़ मौजू कहलाता है बामायनी। ये 64वां सवाल है दोस्तों। तो ये है, इसमें ख़ास कहलाता है, क्योंकि लफ्ज़ महमल जो है वो कोई लफ्ज़ नहीं है, महमल बेकार है। दोस्तों, रोटी जो लफ्ज़ है और वोटी जो महमल है, क्योंकि वोटी के कोई मायने नहीं है, इसीलिए पानी वानी। तो वानी जो आता है उसका कोई मायने नहीं है, वो महमल कहलाएगा। सदमा होने के मायने बताएं। सदमा होने के मायने बताएं। ये हैं इसके, अफसोस होना है, बेमुरव्वती करना, फ़ायदा उठाना या वादा करना। इसमें से सदमा यानी कि अफसोस करना, ये इसका जवाब है। 66वां सवाल, इसमें हर्फ अतफ कौन सा है। इसम, तुम और कौन। इसका सही जवाब है दोस्तों ये और, यानी कि वो हर्फ जो दो कलमों या दो जुमलों को मिलाकर किसी एक बात में दूसरी बात शामिल कर दे, जैसे और फिर वो। तो इसमें और आया, तो ये है हर्फ अतफ। आबाद की ज़िद बताएं। वीरान। इसमें मुअर्रफ़ा किसको कहते हैं। इसमें मुअर्रफ़ा भी कहते हैं और इसमें ख़ास भी कहते हैं इसको। जैसे गुलाब एक ख़ास फूल है, यानी कि गुलाब जो है ये इसमें ख़ास है, इसमें मुअर्रफ़ा है, इसलिए इसको इसमें ख़ास या इसमें मुअर्रफ़ा कहेंगे गुलाब को, कि गुलाब एक ख़ास फूल है। किस्से का हम मायनी लफ्ज़ क्या है। अफसाना है, पत है, राह है, ऊपर है। तो किस्सा क्या होता है, एक तवील दास्तान होती है, इसी तरह अफसाना। इसका सही जवाब है अफसाना। अब आते हैं अगले सवाल की तरफ। आका की ज़िद बताइए। आका की ज़िद ग़ुलाम, रिश्तेदार, आका, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, आका की जो ज़िद है वो है ग़ुलाम है। याद रखने वाली बात है कि इसके मायने हैं मालिक, हाकिम, अफसर, खुदाबंद, आक़यान। ये हैं इनकी ज़िदें हैं। खुलक की अरबी जमा क्या है। तो खलक़ैन है, खुलक़ात है, अखलाक है। तो सही जवाब है अखलाक। अखलाक है इसकी सही जमा, यानी कि अखलाक के मायने हैं खुश मिजाजी। अगला सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों। फ़ौज की अरबी जमा क्या है। अफवाज है, फ़ौजें हैं, फ़ौजों या फ़ौजात। तो सही जवाब है अफवाज। अफवाज फ़ौज की जमा है अरबी। 73वां सवाल आता है कि जिस सिफत से गिनती या अदद ज़ाहिर हो उसे क्या कहते हैं। सिफत मक़दारी कहते हैं, सिफत अददी कहते हैं, सिफत ज़मीरी या सिफत ख़ास कहते हैं। सही जवाब है सिफत अददी कहते हैं इसको, यानी कि जिससे किसी की चीज़ की तादाद मालूम हो। जैसे 4 लड़के 5 किताबें, तो ये अदद हो गया, ये गिनती हो गई, इसलिए इसको सिफत गिनती भी कहते हैं, सिफत अददी भी कहते हैं। ये जवाब इसका सही है। 75वां सवाल है दोस्तों। वो अल्फाज जो जोश या जज्बे में बेतहाशा ज़बान से निकल जाते हैं क्या कहलाते हैं। हर्फ
شجاعیہ کہلاتے ہیں، حرف تخصیص اور حرف رفع یا ان میں سے کوئی نہیں؟ صحیح جواب ہے دوستو حرف شجاعیہ کہلاتے ہیں۔ جیسے ماں میں پاس ہو گیا، ایک دم اچنبے سے اس نے بات کہی اور جوش و خروش سے کہی، جذبے سے کہی، اس لیے اس کو حرف شجاعیہ کہیں گے۔ ایسا لفظ جس کے ذریعے جذبہ، حیرت، غصہ یا خوف ظاہر ہو تو کون سا نشان لگاتے ہیں؟ یہ سکتہ ہے، چھوٹا سکتہ ہے، سوالیہ نشان ہے اور یہ آپ کا صفر ہے۔ تو اس میں سے ہم کیا ہے جواب؟ ہمارا جواب ہے بی۔ اس لیے جذبے کے ساتھ یا غصے کے ساتھ یا کوئی بات پوچھی جائے تو اس کا جواب سوالیہ نشان ہے۔ اگلا ہے 77واں سوال ہے، وہ نام جو شاعر اپنے آخری شعر میں رکھ دیتا ہے کیا کہلاتا ہے؟ لقب، خطاب، تخلص یا عرف؟ تو صحیح جواب ہے تخلص رکھتا ہے۔ خوشی کا ہم معنی لفظ کیا ہے؟ تو صحیح جواب ہے خوشی کا ہم معنی لفظ جو ہے، یعنی خوشی اور مسرت کے معنی بھی خوشی کے ہیں، یہ ہے اس کے معنی۔ حق کا ضد کیا ہے؟ حق کا ضد کیا ہے؟ باطل ہے، ذمہ دار ہے، انصاف ہے یا حکم ہے؟ تو صحیح جواب ہے باطل۔ حق کا ضد جو اس کا اپوزٹ جو ہے باطل ہے۔ حال کی عربی جمع کیا ہے؟ حال کی عربی جمع کیا ہے؟ حلال ہے، حالیں ہیں، حالات ہیں یا احوال ہے؟ تو صحیح جواب ہے عربی جمع احوال ہے۔ پانی پانی کرنا کے معنی کیا ہیں دوستو؟ بھروسہ کرنا، مر جانا، خوشی منانا یا مزے لوٹنا؟ تو صحیح جواب ہے مر جانا، پانی پانی کرنا۔ غریب کی عربی جمع کیا ہے دوستو؟ یہ ہمیں بتانا ہے غریب کی عربی جمع کیا ہے۔ تو اس کی عربی جمع ہے غربا، یعنی غربت بھی لکھا ہے، غریبین بھی لکھا ہے، غریبوں بھی لکھا ہے۔ صحیح جواب ہے غربا، ڈی والا صحیح ہے۔ اب آتے ہیں 84واں سوال ہے، آیت کی عربی جمع کیا ہے؟ آیت کی عربی جمع جو ہے آیات ہے دوستو، اس کو آپ ٹک کر لیجئے، آیاتیں نہیں ہیں، یہ ہے آیات۔ جس حرف یا اعراب سے آواز دگنی ہو کر نکلتی ہے یعنی وہ کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ نون غنہ کہتے ہیں، مد کہتے ہیں، زیر کہتے ہیں یا کھڑا زبر کہتے ہیں؟ تو صحیح جواب ہے کھڑا زبر کہتے ہیں۔ جیسے یحییٰ اس طرح لکھا جائے گا، یحییٰ کھڑا زبر آ گیا، ٹھیک ہے، اس طریقے سے۔ تو یہ کھڑا زبر آ گیا کھینچ کے، یعنی دو بار پڑھا گیا، اس کو دو بار پڑھا گیا تو اس کو کھڑا زبر کہیں گے۔ جو اسم کسی کی صفت بتائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسم ذات کہتے ہیں، اسم جامد کہتے ہیں، اسم صفت یا اسم معرفہ کہتے ہیں؟ تو صحیح جواب ہے اسم صفت کہتے ہیں اس کو۔ 87واں سوال ہے، جو کسی شخص یا چیز کے کام کو ظاہر کرے اسے کیا کہتے ہیں؟ یہ 87واں ہے، اس کو اسم کہتے ہیں دوستو، یہ رہا اسم کہتے ہیں۔ کھڑا زبر کس زبان میں استعمال ہوتا ہے؟ تو صحیح جواب ہے دوستو نہ تو فارسی میں ہوتا، نہ ترکی میں، نہ اردو میں، عربی زبان میں ہوتا ہے۔ اکثر آپ قرآن شریف پڑھتے ہیں تو اس میں کھڑا زبر بہت جگہ آتا ہے، اس لیے یہ عربی زبان کا لفظ ہے۔ اعلیٰ کا ضد بتائیں۔ لمبائی، اونچائی، موٹا، دبلا۔ تو اس کا ضد کیا ہے؟ اعلیٰ۔ اعلیٰ مانے اونچا اور ادنا۔ دیکھیے ابھی حال ہی میں یہ جواب آ گیا ادنا۔ ادنا پہ بھی کھڑا زبر لگا ہوا ہے ادنا، تو یہ کھینچ کے پڑھا گیا ادنا، تو یہ والا صحیح ہے، یعنی ادنا کے معنی چھوٹا اور اعلیٰ کے معنی ہے اونچا یعنی بڑا۔ زمین کا ضد بتائیے۔ چاند ہے، سورج ہے، آسمان ہے؟ تو صحیح جواب ہے آسمان ہے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ اگر اچھا لگا تو اس کو لائک کریں اور زیادہ اچھا لگا تو اس کو شیئر کریں تاکہ آپ کے دوستوں کو بھی یہ کام میں آئے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔